MWM का हुकूमत से मुज़ाकरात के बाद 40 मार्च मुलतवी करने का ऐलान। हुकूमत ने सिक्योरिटी वजूहात पर मुश्किल फैसला किया। 7 निकात पर इत्तफाक कर लिया गया। इराक की वीज़े की मुद्दत में 60 रोज़ तक तोसी होगी। जिनके इराक के वीज़े जारी हो चुके, हुकूमत उन्हें रिहायती टिकट दिलाएगी। सरहद पर मौजूद तलबा को बगैर रुकावट ईरान पे दाखिल होने दिया जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा कि सब एक बात पर मुत्तफिक हैं कि अब मार्च नहीं मुज़ाकरात होंगे। MWM के रहनुमाओं ने हमारी बात सुनी। ज़ायरीन के हवाले से तकलीफ का फैसला सिक्योरिटी सूरत हाल की वजह से किया गया। मुल्क भर के बिजली सार्फिन के लिए अच्छी खबर। बिजली की कीमतों में ₹1.88 फी यूनिट कमी। कीमतों में कमी 3 माह के लिए की गई। नेपरा का नोटिफिकेशन जारी। सार्फिन को मजमूई तौर पर 55 अरब 87 करोड़ का रिलीफ मिलेगा। कीमतों में कमी सहमाही एडजस्टमेंट की मद में हुई। डिस्को सार्फिन के लिए बिजली की कीमत में 77 पैसे कमी की गई। कीमतों में कमी जून की फ्यूल कास्ट एडजस्टमेंट की मद में हुई। नोटिफिकेशन जारी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पूरी बिजनेस कम्युनिटी को यकीन दहानी कराई। फील्ड मार्शल ने कहा कि बिजनेस कम्युनिटी की इज्जत में कोई फर्क नहीं आएगा। 90% टैक्स बिजनेस कम्युनिटी इकट्ठा करके दे रही है। गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल टैक्स ज़्यादा इकट्ठा हुआ। साबिक निगरान वफाकी वज़ीर गौहर एजाज की प्रोग्राम दुनिया महर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। कहा टैक्स ज़्यादा जमा होने के बाद बिजनेस कम्युनिटी को सराहना चाहिए था। टैक्स देने वालों को चोर नहीं कहना चाहिए। हमने कहा कि टैक्स देने वाले को चोर कहेंगे तो कैसे मुल्क आगे लेकर चलेंगे। हम सब ने मिलकर पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है। बरामदात में इजाफा। स्टॉक एक्सचेंज की ऊंची उड़ान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खुश कर दिया। वज़ीर आज़म का नए माली साल के पहले ही महीने में पाकिस्तान की बरामदात $2.7 अरब तक पहुंचने पर इजहार इत्मीनान। कहा सिर्फ एक माह में बरामदात में 9% इजाफा इंतहाई तसल्ली बख्श है। बरामदात में 17% इजाफा इंतहाई खुशाइंद है। बरामदात पर मबनी तरक्की हुकूमत की अवलीन तरजीह है। हुकूमत की बेहतरीन मुआशी पॉलिसियों और तरजीहात की बदौलत मुआशी आशारिये दुरुस्त समत में गामजन है। हुकूमत मुल्क से बरामदात में इजाफे, सरमायाकारी के फ़रोग और कारोबार दोस्त माहौल की फराहमी के लिए कोशा है। फेसलेस कस्टम असेसमेंट सिस्टम के नफाज से पोर्ट ऑपरेशंस में मज़ीद बेहतरी ला रहे हैं। GDP में टैक्स कलेक्शन के तनासब में इजाफा हुकूमत के लिए काबिल इत्मीनान है। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए मज़ीद सहूलियात फराहम की जा रही हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने भी तारीखी कारकर्दगी दिखाई। कराची में एक और बड़ी आग। लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में गारमेंट्स फैक्ट्री में आतिशबाजी। घंटों आग लगे रहने के बाद 5 मंजिला इमारत ज़मीन बोस हो गई। मुतासरा इमारत की दीवार गिरने से 8 अफराद जख्मी। लोगों ने खंबे के जरिए उतर कर जानें बचाई। 7 घंटों से ज़ायद जद्दोजहद के बाद आग बुझा दी गई। कोलिंग का अमल जारी। मुतासरा फैक्ट्री से मुत्तसिल फैक्ट्रियों को खाली करा लिया गया। आग 5 मंजिला इमारत की बेसमेंट में लगी, जिसने पूरी इमारत को अपनी लपेट में ले लिया। आग लगने की वजह ताहाल मालूम न हो सकी। फायर ब्रिगेड हुकाम ने आग को तीसरे दर्जे का करार दिया। मुतासरा फैक्ट्री के मालिक का कहना है कि लोग आग को मामूली समझ रहे थे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का नोटिस। कमिश्नर कराची को वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी का हुक्म। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने रेस्क्यू अमले की कारकर्दगी को सराहा। फेसलेस कस्टम्स असेसमेंट सिस्टम के तहत लग्जरी गाड़ियों को कम कीमत लगाकर क्लियर करने का मामला। FBR के मुताबिक कस्टम्स की तरफ से तमाम ऐसी गाड़ियों की असल कीमत लगाई गई। कौमी खजाने को कोई नुकसान नहीं हुआ। लग्जरी गाड़ियों की दरामद के हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग का बेबुनियाद इल्ज़ाम भी लगाया गया। क़वाइद के मुताबिक लग्जरी गाड़ियाँ सिर्फ बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी गिफ्ट या ट्रांसफ़र ऑफ रेजिडेंस स्कीम के तहत दरामद कर सकते हैं। इस्तेमाल शुदा गाड़ियों की दरामद इसी तर्ज पर फेसलेस सिस्टम के राइज होने से पहले भी होती रही हैं। पुराने निज़ाम में फ़ायदा उठाने वाले फेसलेस कस्टम सिस्टम को बदनाम करके उसे ख़त्म करना चाहते हैं। FBR सिस्टम की जांच पड़ताल ऑडिट खुद कर रहा है ताकि नए निज़ाम की खामियों की बरवक्त निशानदही करके उन्हें दूर किया जा सके।
وزیر اعظم کی زیر صدارت ملک میں بڑھتی ہوئی آبادی اور مسائل کے حل سے متعلق اجلاس شہباز شریف نے کہا ہے پاکستان میں آبادی کے بڑھنے کی سالانہ شرح 2.55% ہے۔ تیزی سے بڑھتی آبادی کی ترقی اور معیشت کا فعال حصہ بنانے کے لیے منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ وزیر اعظم کی مؤثر پالیسی اور حکمت عملی بنانے کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کاشتکاروں کے لیے ون سٹاپ سولوشن 4 ماڈل ایگریکلچر مل جی سی آئی اور محکمہ زراعت کے ایم او یو پر دستخط ہو گئے۔ جی سی آئی ملتان، بھاولپور، سرگودا، ساہیوال کے ماڈل ایگریکلچر مال کا انتظام سنبھالے گی۔ چاروں ماڈل ایگریکلچر مال 45 روز میں فنکشنل ہو جائیں گے۔ کاشتکاروں کے مسائل کا حل اور ضروریات کا حصول ایک چھت تلے ممکن ہوگا۔ ماڈل مالز میں زرعی مداخل، لون، جدید زرعی مشینری، ٹریکٹر اور دیگر سروسز مہیا کی جائیں گی۔ مشینی کاشت کے فروغ کے لیے جدید ترین زرعی مشینری بھی رینٹ میں مہیا کی جائے گی۔ ڈرون اسپرے کی سروسز بھی موجود ہوں گی۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ ماڈل ایگریکلچر مال کے قیام سے کاشتکار کو مڈل مین کا محتاج یا جگہ جگہ خوار نہیں ہونا پڑے گا۔ مختصر عرصے میں کاشتکاری کے لیے ریکارڈ انیشیٹو لے کر آئے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سینئر ڈائریکٹر کی ملاقات۔ علاقائی سلامتی، تجارتی اور سلامتی، سفارتی تعاون سمیت دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی صدر کا کردار ناقابل فراموش تھا۔ صدر ٹرمپ کی امن کے لیے کوششیں تسلیم کی جانی چاہیے اور وہ نوبل انعام کے حقدار ہیں۔ پاکستان عالمی برادری کے ساتھ تجارتی تعاون بڑھانے کا خواہاں ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا پاکستان اور امریکہ کے درمیان حالیہ تجارتی معاہدوں کا بھی خیر مقدم۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سینئر ڈائریکٹر کا بلاول بھٹو کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ 5 اگست کا احتجاج کامیاب و مؤثر تھا۔ ہر ضلع سے لوگ نکلے، ہم نے سب کچھ قربان کیا لیکن کمپرومائز نہیں کیا۔ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ تھے، ہیں اور رہیں گے۔ کیسز ختم کرانے اور مراعات لینے والوں سے ہمارا راستہ الگ ہے۔ ہم پارلیمنٹ کا حصہ رہیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا ٹاک اسد حسن نے قومی اسمبلی میں زیر خیال کرتے ہوئے کہا اسمبلی کو ربڑ اسٹیمپ بنا دیا گیا۔ اسپیکر پارلیمنٹیرینز کے حقوق اور اسمبلی کی توقیر کا تحفظ کریں۔ عمر ایوب کو سرگودا کی عدالت نے بری کیا، پھر دوبارہ کیس کھل گیا۔ یہ جمہوریت پر حملہ ہے۔ ہم آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں۔ چینی ایکسپورٹ کی پھر امپورٹ کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ چینی کے معاملے پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے امریکی کونسل جنرل اسٹیٹس اینڈ سینڈرز کی ملاقات۔ تجارتی تعلقات، توانائی، ٹیکنالوجی اور زراعت میں تعاون پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز نے امریکی صدر ٹرمپ کی پاکستان اور بھارت کے درمیان ثالثی کوششوں کو سراہا۔ پاک امریکہ تعلقات میں مثبت پیش رفت اور شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ مریم نواز نے کہا کہ پاک امریکہ تجارتی حجم میں اضافہ خوش آئند ہے۔ امریکی کمپنیاں پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ کراچی گرا کے بلدیہ رائس روڈ میں ٹرک کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے میں بیٹی جاں بحق، والد سمیت مزید 2 بیٹیاں زخمی، ڈرائیور موقع سے فرار۔ ٹرک کو تحویل میں لے لیا گیا۔ پولیس حکام کے مطابق والد بیٹیوں کو لے کر اسکول سے گھر جا رہا تھا۔